सिंध असेंबली में बजट इजलास के दौरान दे मार 4:30 बजट की कॉपियां चल गईं। ऐवान नारों से गूंजता रहा। अपोजिशन अरकान ने वज़ीर आला हाउस का घेराव कर लिया। किताबें चल गई, नारे लगे, चीखने में एक दूसरे पर बाजी ले जाने की कोशिश। ये किसी सरकारी यूनिवर्सिटी का कैंपस नहीं बल्कि सिंध असेंबली है, जहां बजट इजलास में भरपूर हंगामा हुआ। पीटीआई वालों ने इम्पोर्टेड हुकूमत ना मंजूर के नारे लगाए। वज़ीर आला सिंध का घेराव कर लिया। पीपल्स पार्टी अरकान भी मैदान में आए। शर्जील मेमन ने बजट की कॉपी फाड़ी और जोर जोर से चीखना शुरू कर दिया। फिर बजट की सभी कॉपियां फाड़ दी गईं। जिसके हाथ में जो आया एक दूसरे को दे मारा। वज़ीर आला सिंध ने बार बार तकरीर रोकी। कराची के गली मोहल्ले तो पहले भी गैर महफूज थे, अब सिंध असेंबली में भी छीना झपटी शुरू हो। ये कराची का कोई आम गली मोहल्ला नहीं बल्कि रेड जोन में कायम सिंध असेंबली है, जहां पीपल्स पार्टी की कुलसूम चांटियों ने तहरीक इंसाफ की दुआ भुट्टो का मोबाइल फोन छीन लिया और मुनव्वर वसान को दे दिया। अरे दे देना, क्या हो गया? क्या कर रहे हो? फोन मिलते ही मुनव्वर वसान के अंदर का यूसेन बोल्ट छा गया। ऐसे दौड़ लगाई कि जैसे कोई ओलंपिक का मुकाबला चल रहा हो। अरे दे देना, क्या हो गया? क्या कर रहे हो? असेंबली से बाहर निकलकर खुर्रम शेर जमान बोले, पीपल्स पार्टी का असल काम चोरी चकारी ही तो है। आज उन्होंने दुआ भुट्टो का फोन भी चोरी कर लिया। आज साबित हो गया कि जो जिम्मेदार हैं, जिनकी जिम्मेदारी है कि उन्होंने यहाँ पे अवाम की जानो माल की हिफाजत करनी है, वो खुद चोरी कर रहे हैं। दुआ भुट्टो ने मुकदमा दर्ज कराने का ऐलान किया। कुलसूम चांडियो उसने मेरे पे हमला किया, मुझे नोचा, मुझे धक्के दिए, मैं खुद परेशान थी। इसको हुआ क्या आज पागल को? इंशाल्लाह मैं इनको छोड़ूंगी नहीं और हम लोग अभी थाने जा रहे हैं, इनके लिए एफआईआर कटवाएंगे। पीटीआई अरकान फोन छीनने का मुकदमा दर्ज कराने आराम बाग थाने पहुंचे, लेकिन एसएचओ साहब शायद फोन छीनने वालों से ऐसे खौफजदा थे कि मुकदमे की दरख्वास्त तक न ली और थाना ही छोड़कर चले गए। इसलिए हुकूमत के दौरान बड़ा मजाक उड़ाया गया कुछ बयानात का कि जिस किसी ने कहा रोटी कम कर दें, उन्होंने कहा ये देखें ये बयान है, रोटी कम कर दें। किसी ने कहा चीनी का इस्तेमाल कम करें, गीजर इस्तेमाल ना करें, उन्होंने कहा ये किस किस्म के वजीर आ गए हैं। अब यही मशवरे आपको दिए जा रहे हैं कि चाय का इस्तेमाल कम कर दें, एक कप कम कर दें, एक रोटी है 4 खाने वाले हैं, टोटा टोटा रोटी का खा लें, बिजली कम इस्तेमाल करें। शायद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं, सुने जरा वो क्या कह रहे हैं। अगर आपने डॉलर बचाने हैं फिर आपको 1 घंटा लोड शेडिंग लेनी पड़ेगी, 2 घंटे लेनी पड़ेगी। कौम से अपील करूंगा कि हम चाय की एक प्याली 2 प्यालियां कम कर दें, क्योंकि जो चाय वो भी हम उधार लेकर इंपोर्ट करते हैं। 4 भाई हैं और अगर एक रोटी है तो उसको मिलकर एक चौथाई उसकी खानी है। इनके वज़रा क्या बयानात देते थे इमरान खान के कि चीनी के दाने कम कर लें, चिकन ना खाएं, सब्जियां ना खाएं, रोटी कम खाएं। हम तो ये नहीं कह रहे। काशिफ साहब, आपने ये जो दोनों के शहबाज शरीफ साहब के, इमरान खान के और नवाज शरीफ के बयान दिए कि टीम अच्छी है, तो उन्होंने आपको ठीक कहा है। उनकी टीम खरबपति हो गई है, खरबपति, अरब नहीं खरबपति। उन्होंने अवाम का तो कहीं भी नहीं कहा था कि हम अवाम को साफ पानी देंगे, तालीम देंगे, सेहत देंगे, रोजगार देंगे, वो खुदकशियां नहीं करेंगी। किस एक बयान में उन्होंने कहा कि हम अवाम के लिए जिंदा रहेंगे। वो मेरे भाई, आप बिल्कुल नज़्यादती कर रहे हैं। मेरे पास इस वक्त नहीं है, मैं घर जाके आपको भेजूंगा। 1991 22 में से निकाल दे और 9 31 साल पहले मेरे पास नवाज शरीफ की एक स्टेटमेंट पड़ी है अखबार की कि मुझे 1 साल हुकूमत मिल जाए, मैं इस मुल्क की तकदीर तब्दील कर दूंगा। वो मैंने संभाल के रखी है। लग्जरी मैं बताती हूँ सुनना क्यों हमारे नहीं चाहते। मुल्क में ऑपोजिशन ये बात सुनना नहीं चाहती। नहीं, मैं अवाम भी नहीं सुनना चाहती, अवाम भी नहीं सुनना चाहती। और वो इसलिए नहीं सुनना चाहती क्योंकि पेट्रोल डीजल के ऊपर आप सब्सिडीज जो विड्रॉ कर रहे हैं, अवाम की चीखें निकाल दी हैं आपने। दूसरी तरफ आप क्या कर रहे हैं? दूसरी तरफ आपने 60 अरब रुपए पार्लियामेंटेरियंस का बजट रखा हुआ है, क्योंकि अब मखलूत हुकूमत चलानी है ना, सबको उनका हिस्सा देना है। और अब जिस तरह वो किचन खुल गए हैं और जिस तरह वो खिदमतें की जा रही हैं और लैविशली हर जगह ये काम हो रहा है, आप इन चीज़ों को रोकें। पार्लियामेंटेरियंस बजट को कट करें, अपने रहन सहन ख़त्म करें, अपनी गाड़ियाँ प्रोटोकॉल ख़त्म करें, अपने आप को देखें, आप सादगी खुद अपनाएं। इखलाकी जवाज आपके पास जब होगा, आप खुद सादा लीडर होंगे, आपके हर कॉल ऑफ फेल में तजाद नजर नहीं आएगा, तो लोग बुरा नहीं मानेंगे। वसीम बदामी भाई, अगर इमरान खान साहब के मुतालबे के मुताबिक पाकिस्तान में फौरी तौर पे इलेक्शन का इनेकाद हो जाता है, तो क्या आपके ख्याल में इकॉनमी का मसला हल हो जाएगा? सारे हमारे मसले हल हो जाएंगे इलेक्शन के नतीजे में?
مجھے یہ ضرور لگتا ہے کہ الیکشنز ہونے کا ایک ممکنہ فائدہ یہ ضرور ہوگا کہ ابھی جو ایک جاری انسٹیبلٹی ہے کہ الیکشن کراؤ نہیں کراؤ، حکومت مدت پوری کرے گی نہیں پوری کرے گی، حکومت ارلی الیکشن میں جائے گی نہیں جائے گی، پتا ہوگا کہ اب جو بھی اقتدار پہ آ گیا وہ ہے اگلے 5 سالوں کے لیے وہ اپنی پالیسیز بنائے گا، تو فوری طور پہ نہیں لیکن آگے جا کر کچھ عرصے میں استحکام آئے گا. ابھی تو اس گورنمنٹ کا پہلا سال ہی اس کا آخری سال ہے اور جو ہے وہ ایک طرف خان صاحب کھڑے ہیں ایک طرف بھی، تو یہ مجھے ضرور لگتا ہے کہ تھوڑا سا استحکام ضرور آئے گا. لیکن بہرحال الیکشن کرانا نہ کرانا اس گورنمنٹ کا رائٹ ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کرے کہ انہوں نے کب کرانا. مجھے فی الحال یہ موڈ میں نظر آتے نہیں ہے جاوید لطیف صاحب. ان کا کیا مشکل فیصلے لینے کے بعد موڈ میں نظر نہیں آتے. مشکل فیصلے یا تباہ کن فیصلے؟ اب میرا خیال میں خیرت کا نام جنو رکھ دیا، جنو کا خیرت. جب وہی فیصلے یہ عمران خان صاحب کرے تو تباہ کن ہے اور یہ کرے تو مشکل ہے. تو اپنی اپنی ڈیفینیشن ہے سب کی. آپ کا کیا خیال ہے مشتاق بھائی کہ اگر الیکشن ہو جائے تو مسئلے حل ہو جائیں گے ہمارے؟ اگر الیکشن ہو جائے اور فرض کریں عمران خان ہار جائے تو آپ کا کیا خیال ہے وہ مان لے گا؟ وہ نہیں مانے گا، ایک اور تحریک شروع ہو جائے گی. ایک اور تحریک. اس لیے میں کہتا ہوں کہ الیکشن فوری الیکشن جو ہیں جب تک ایک منیمم لیول آف کنسنسس بنیادی سٹیک ہولڈرز پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کے درمیان الیکشن لاس کے اوپر، الیکشن ریفارمز کے اوپر، اس سے پہلے ہونے والے اقدامات کے اوپر نہ ہو، اس سے پہلے الیکشن جو ہے فائدہ نہیں دے گا. اس لیے سب سے پہلے تو ایک کنسنسس پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کے درمیان اور الیکشن لاس کی ریفارم کے حوالے سے وہ پیدا کرنا چاہیے تاکہ جو الیکشن ہو اور اس کے نتیجے میں جو بھی جیتے اس کو پھر لوگ تسلیم کریں. پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کون ہے ذرا بتائیں؟ پولیٹیکل اسپیکٹرم اس کے درمیان ہونی چاہیے. جو پارلیمانی پارٹیاں ہیں اس کے درمیان ایک منیمم لیول آف کنسنسس نہیں ہوگا تو جو الیکشن ہوگا اس میں جو ہارے گا وہ اسی تحریک شروع کر لے گا. تو اس کے نتیجے میں ہم ایک انسٹیبلٹی سے نکل کے ایک بہت بڑی بحران کے اندر چلے جائیں گے. اس لیے میں سمجھتا ہوں مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل یہ ہے کہ اس وقت سیاسی جماعتیں پولیٹیکل اسپیکٹرم بیٹھیں، ایک کنسنسس کریٹ کر لیں اور اس کے بعد وہ الیکشن میں جائیں. اس الیکشن میں جو جیتیں ان کو 5 سال کا موقع دیا جائے. یہ بڑی اہم بات ہے جاوید لطیف صاحب کہ آپ الیکشن کا مطالبہ تو کر رہے ہیں لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ چیف الیکشن کمشنر کو بھی نہیں مانتے. اور اگر فرض کریں کہ آپ کا مطالبہ مان لیا جائے، الیکشن کروا دیا جائے تو آپ اس کے رزلٹ کو نہیں مانیں گے. تو اس لیے مشتاق احمد خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک پولیٹیکل کنسنسس ہونا چاہیے. پولیٹیکل کنسنسس سے پہلے ایک ڈائلاگ ہونا چاہیے. لیکن لگتا یہ ہے کہ آپ سب کے ساتھ ڈائلاگ کے لیے تیار ہیں، عمران خان کے ساتھ ڈائلاگ کے لیے تیار نہیں. نہیں، کبھی نہیں کہا اور بالکل اس کے ساتھ ڈائلاگ کے لیے تیار ہیں. اور جب وہ حکومت میں تھے تب بھی تیار تھے، آج بھی تیار ہیں. اور جو بات میرے مشتاق بھائی کر رہے ہیں میں اس میں تھوڑا اضافہ کرتے ہوئے صرف اتنا کہوں گا، اعتماد سازی کے لیے پاکستانی قوم یا سرمایہ کاروں کی اعتماد سازی کے لیے فریش مینڈیٹ کی ضرورت ہے اور فریش انتخابات کی ضرورت ہے، بڑی منصوبہ بندی کے لیے ضرورت ہے. مگر کیوں نہیں کروائے جا رہے فوری؟ وہ بات جو کہہ رہے ہیں مشتاق بھائی وہ بات درست ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ مالیاتی ادارے جو ہیں ایک منتخب حکومت یا عدم اعتماد کے نتیجے میں آئی ہوئی حکومت کے ساتھ ان کے جو مفادات ہیں ان کا انٹرسٹ واچ نہیں کر رہی. تو ایک نگران سیٹ اپ کے ساتھ مالیاتی ادارے کیسے بہتر قومی مفاد میں فیصلے دے سکیں گے یا ایگریمنٹ کر سکیں گے؟ یہ وہ بات ہے جس کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ریفارمز بھی ہم کر لیں اس دوران. یہ ہم چاہتے ہیں کہ مالیاتی اداروں سے بھی ایگریمنٹ یہ حکومت کر لے، بھلے اس کی سیاسی قیمت ہمیں چکانی پڑے مگر پاکستان کے لیے یہ ضروری ہے. تو یہ ایگریمنٹ کرنے کے بعد پھر اگلا الیکشن کیسے جیتیں گے آپ؟ دیکھیں، آج پاکستانی قوم کو بالکل یہ خبر ہے کہ اس نہج تک پاکستان کو کون لے کر آیا. اب وہ ایک سیکنڈ کے لیے اب وہ وقت گزر گیا کہ 20 سال بعد پتہ چلے کہ عدالتی قتل تھا ذوالفقار علی بھٹو کا. آج آپ دیکھیں کہ 4 ماہ کے بعد لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ نواز شریف کے خلاف فیصلہ لیا گیا. اور عمران خان صاحب کہتے ہیں جی کہ میں جناب غیر ملکی سازش کے نتیجے میں نکالا گیا ہوں، اور بہت سے لوگ کہتے ہیں ہاں یہ صحیح کہہ رہے ہیں. یہ بھی ایک وجہ ہے کہ تو آپ کیسے یہ دعویٰ کر سکتے ہیں یہ قوم بڑی ویل انفارمڈ ہے، بڑی باشعور ہے؟ میں عرض کرتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ 30 روپے 2 دفعہ پیٹرول کی قیمت بڑھائی گئی.